देखते हैं, जहां वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो बेटे से तनख्वाह ना लेने, तनख्वाह ली नहीं है लेकिन ले सकते थे, रिसीवेबल है, कोई ब्लैक डिक्शनरी है, उससे माने निकाल के जो है मियां नवाज शरीफ को जो है वो सजा दी गई। वो एक ऐसी ही सजा है जैसी पहले भी हमारी अदलिया की तारीख में ऐसी सजाएं हैं कि जिनको जो है वो अवामी सतह पे नहीं, बाहर की सतह पे भी और अदलिया की सतह पे भी जो है वो तस्लीम नहीं किया गया। आज तक मैंने किसी वकील को जो है वो जुल्फकार अली भुट्टो का केस जो है वो बतौर दलील, बतौर आर्गूमेंट जो है वो पेश करते हुए मैंने नहीं सुना। यानी ना अदलिया उसको तस्लीम करती है और ना उसको जो है वो बाज तस्लीम करती है। तो ऐसे जजेस अगर उन बेंचेस में होंगे, यहाँ पे हमारे फैसले होंगे, तो वहाँ पे जो है ये एक जो जुडिशियल एक रवायात है, ये उन रवायात से भी जो है ये बात जो है वो मेल नहीं खाती। तो इसलिए हमारी ये सलाह है कि वो केसेस जिनमें और सियासी केसेस जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो एज पार्टी है, उनमें या तो वो जजेस ना बैठे या फिर जो है वो फुल कोर्ट जो है उन करे, या ताकि इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए। हम समझते हैं कि इंसाफ हो रहा होगा, इंसाफ होना चाहिए, लेकिन वो होता जो है वो नजर भी आना चाहिए। अब बेंच में बैठे एक जज साहब, मुअज़्ज़ज़ जज साहब, हमारे लिए बाइस से इज्जत व तकरीम जज साहब जो है वो प्रोसिक्यूटर को मुखातब होकर कहे कि भाई वो कल एक बहुत बड़े मुलजिम की जमानत कन्फर्म हो गई है लाहौर में और तुम वहां पे क्या करते रहे हो। तो भाई खुदा का खौफ करो, अदालत से जमानत कन्फर्म हुई है और मियां शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क का वजीर आजम है, कानून के मुताबिक है, आइन के मुताबिक है। जिस तरह से आप कानून और आइन के मुताबिक जो है वो एक आला मनसब के ऊपर तशरीफ फरमा है, इसी तरह वो भी एक सियासी मनसब के ऊपर जो है वो बैठा है। तो आप ये कह रहे हैं कि इतना बड़ा मुलजिम और उसकी जमानत क्यों, भी अदालत ने कंफर्म की है, किसी कोई यानी गवर्नमेंट के मतहत आदमी तो नहीं की, लेकिन हमने इसको जो है वो हाईलाइट नहीं किया। लेकिन हम ये समझते हैं कि ये वो सिलसिला जो हमारे खिलाफ वो ब्लैक डिक्शनरी से और रिसीवेबल इनकम से शुरू हुआ है, उसे अब बंद होना चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से हमारी ये इस्तदा है कि वो हमारे लिए भी जो है वो इंसाफ के असूल जो हैं उन्हें जुडिशियल रवायात और कानूनी रवायात के मुताबिक जो है वो आगे बढ़ाए, और जिस तरह से ऐसे मामलात में वो जजेस जो पहले से फैसले कर चुके हों या वो इस किस्म का जहन जो है वो एक्सपोज कर चुके हों जिसका मैंने जिक्र किया है, तो वो एक हमारी जुडिशरी की रवायात है और बड़ी उम्दा रवायात है, बड़ी ऑनरेबल रवायात है कि उनके ऊपर जो है वो जजेस जो है वो उन बेंचेस में जो है वो नहीं बैठते। इसलिए मैं समझता हूं कि वो केसेस, अब ये देखें कि 63A का जो केस है, ये केस बुनियादी तौर पे मैं फैसले को गलत नहीं कहता, लेकिन फैसले के ऊपर एक जो है वो कमेंट करना जो है वो मेरा हक है कि ये फैसला जो है इसने हमें इफेक्ट किया। इस फैसले की वजह से हम जो 25 लोग जो हैं वो नाहल हुए, इस फैसले की वजह से ये 20 जो है वो बाई इलेक्शन हुए, इस फैसले की वजह से जो है वो हमजा शहबाज को दोबारा जो है वो इलेक्शन में जो है वो जाना पड़ा। अब अगर वही फैसला अब अगर दूसरी तरफ वारद हो गया है तो फिर अब जो है वो इनके लिए उस फैसले की और तरह से तशरीह तो नहीं की जा सकती। अब वही फैसला जो है, जब असद उमर एक खत लिखे और कहे कि इमरान खान की पार्टी हेड की ये डायरेक्शन है, उसको इलेक्शन कमीशन तस्लीम करे और 25 लोगों को जो है वो डी-सीट कर दे और उसके बाद जो है ये जिमनी इलेक्शन हो, तो क्या अब चौधरी शजात जो है वो पार्टी हेड नहीं है? उसका लेटर जाली है, उसने उस लेटर में क्या पूरी सराहत से नहीं लिखा।
تو معاملہ جو ہے کہ یہ ججمنٹ جو ہے یہ اگر ہمارے خلاف 3 جگہ پہ جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ زیر یعنی جو ہے وہ آپریشن آئی ہے، تو ایک جگہ پہ اگر اس کا آپریشن جو ہے وہ پی ایم ایل این کے حق میں ہے تو پھر پی ایم ایل این کو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ دیوار کے ساتھ جو ہے وہ نہیں لگانا چاہیے. یہ ایک جو فتنہ ہے، یہ جو ایک فساد فی الارض ہے، یہ اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے جو ہے یہ اتنا نقصان دہ ہے کہ اگر لوگوں نے قوم نے اس کا ادراک نہ کیا تو یہ شخص جو ہے یہ اسی طرح سے نوجوان نسل کو گمراہ کرے گا اور اسی طرح سے فتنہ اور فساد کی کوشش کرے گا جس طرح سے اس سے پہلے کرتا رہا ہے. رات بھی اس نے جو ہے وہ کال دی ہے. ہم نے تمام صوبوں کو جو ان کی ریکوائرمنٹ تھی رینجرز کی اور ایف سی کی وہ ہم نے فراہم کر دی ہے اور تمام صوبوں کو یہ پالیسی دی ہے کہ اگر کوئی قانون کو اپنے ہاتھ میں لے اور اگر یہ لوگ وائلنس پہ آئیں تو پھر بالکل ان کو جو ہے وہ سختی سے نپٹا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں اور ہر مقدمے میں جو اس فتنے کا سربراہ ہے اس کا وہ جو ہے وہ ساتھ نامزد کیا جائے تاکہ ان لوگوں کا بہتر طور پہ جو ہے وہ کلاکما کیا جا سکے. اینی کوشچن جی؟ یہ بتائیے گا کہ کل کا جو الیکشن تھا بلا شبہ توری شجاعت کے خط نے پوری کی پوری گیم بدل دی. نہیں، توری شجاعت کے خاطر نہیں بدلی، سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی وجہ سے بدلی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کل کا جو الیکشن تھا وہ جمہوری روایات سے فلو کرتا ہے؟ جی بالکل، جمہوری روایات کے مطابق کل بڑا پرامن جو ہے وہ اجلاس ہوا، اجلاس کنڈکٹ ہوا، ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ ہوئے. جس ججمنٹ کی بنیاد پہ پہلے 25 ووٹ جو ہے وہ مائنس ہوئے تھے، اسی ججمنٹ ہمارے تو 25 مائنس ہوئے تھے نا، ان کے تو ابھی 10 ہوئے ہیں. اسی ججمنٹ کے اوپر جو ہے وہ ان کے ووٹ جو ہے وہ مائنس ہوئے اور 176 اور 179 میں جو ہے یہ فیصلہ ہوا. اور اگر انہیں یہ زوم ہے کہ ان کے پاس اکثریت ہے تو وہ عدم اعتماد لے ہیں. عدم اعتماد کسی نے روکا تو نہیں ہے. عمران صاحب ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا کہ جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ عمران خان یہ ایک ایسا فتنہ ہے جو کہ نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے، یہ ناسور ہے اس قوم کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ آج اکثریت جو ووٹرز کی ہے وہ نوجوانوں کی ہے، تو وہ نوجوانوں میں صلاحیت باقی پارٹیز کی اس طرح سے نہیں کر پا رہی؟ نہیں، دیکھیں وہ یعنی یہ کوشش کر رہا ہے وہ اپنے فتنے اور فساد کو پھیلانے کے لیے. وہ یہ نہیں کہ نوجوانوں کو، وہ سب کو جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے وہ، لیکن کیونکہ نوجوانوں میں تھوڑا جو ہے وہ سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ تھوڑا کیونکہ نوجوان ہوتے ہیں، پرجوش ہوتے ہیں، اس لیے تمام جماعتوں کو بلکہ پوری قوم کو جو ہے وہ اپنی نوجوان نسل پہ توجہ دینی چاہیے. باقی جماعتیں بھی دے رہے ہیں، ہم بھی دے رہے ہیں، اس لیے یہ کوئی کسی کے لیے کوئی مختص نہیں ہے. سب کو چاہیے کہ وہ پوری قوم کو جو ہے وہ اس بارے میں جو ہے وہ اعتماد میں ملے اور اس بارے میں جو ہے وہ قوم کو صحیح صورتحال سے. اب آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے 3 دن پراپیگنڈا کیا کہ جی کرپشن ہو رہی ہے، کرپشن ہو رہی ہے جی. 5 کروڑ، پہلے 5 کروڑ سے شروع ہوئے، پھر 10 پہ چلے گئے، پھر 15 پہ، پھر 20 پہ، پھر 40 پہ. آپ مجھے بتائیں کہ اب انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے خلاف کتنی گھٹیا اور توہین امیز گفتگو کی ہے کہ جی وہ پتہ نہیں کہاں سے آگے بیٹھ گیا ہے جی، وہ یہی کام کرتا ہے جی، وہ پیسے لے کے آ گیا جی، وہ پیسے کی بوریاں لے کے آ گیا. آپ مجھے بتائیں کہ چوری شجاعت نے پیسے لیے آصف علی زرداری صاحب سے؟ یعنی کوئی ایک ممبر جو ہے وہ ادھر سے ادھر نہیں ہوا. سارے ممبر جو ہیں انہوں نے اپنی اپنی جماعت کو جو ہے وہ ووٹ دیے، جو ہمارے ساتھ انہوں نے ہمیں دیے، جو ان کے ساتھ انہوں نے ان کو دیے. تو آپ مجھے بتائیں کہ پھر یہ 3 دن کا پراپیگنڈا کیوں کیا گیا؟ اور اتنا بے شرم انسان ہے اور اس کے ساتھی بھی اتنے بے شرم ہے کہ کل یہ معلوم کرنے کے بعد کہ جتنے ووٹ آپ لے کے گئے تھے اتنے ہی آپ کو پڑ گئے ہیں 186، اور آپ کے 10 مائنس ہو کے جس طرح سے ہمارے 25 مائنس ہوئے تھے، رزلٹ جو ہے وہ آپ کے خلاف آ گیا. پھر وہی بکواس کہ جی پیسہ چلا ہے، جی پیسہ چلا. بھائی کہاں پیسہ چلا ہے؟ کس نے پیسہ لیا ہے؟ کس نے دیا ہے؟ یا تو کہو نا کہ جی چوری شجاعت نے پیسے لے کے جو ہے وہ خط لکھ دی ہے، لیکن کوئی بات نہیں. یعنی بے معنی، بے بنیاد پراپیگنڈا. اسی طرح سے سندھ ہاؤس میں جی بوریاں جی آ گئی ہیں جی، ڈالر چل گئے جی، پیسہ چل گیا جی، روپے چل گئے جی، کروڑوں روپے چل گئے.
अब वो अदम एतमाद को हुए जो है वो तकरीबन 4 माह हो गए हैं। आप मुझे बताएं किस मेंबर के ऊपर साबित किया है उन्होंने? किसी के खिलाफ पर्चा, किसी के खिलाफ दरखास्त, किसी के खिलाफ इंक्वायरी, कोई मामला नहीं है। यानी ये महज ये प्रोपेगेंडा जो करता है कौम के जहन को आलूदा करने के लिए, इस प्रोपेगेंडे को बेनकाब करना और इससे सवाल करना कि भाई तुम ये 2 दिन 3 दिन प्रोपेगेंडा करते हो, बताओ ना अब कितने लोग जो है वो 40 करोड़ किसने लिया है, किसने दिया है? ये चौधरी शजाद ने लेटर लिखा है, उसको किसने पैसे दिए हैं, या क्या चौधरी शजाद ने पैसे लिए? तो ये चीजें जो है इसके ऊपर मैं समझता हूं कि बाशऊर पाकिस्तानियों को न सिर्फ नजर रखनी चाहिए बल्कि उनको चाहिए कि इसको एनालाइज करें। और बाज लोग जो बिल्कुल यकतरफा प्रोपेगेंडे की और इसकी गुमराही में आ चुके हैं, जिनके ज़हनों को ये गुमराह करने में कामयाब हो गया है, उनको भी मैं समझता हूं कि हमें समझाना चाहिए, बुझाना चाहिए और उनको भी वापस जो है वो सैनिटी के ऊपर बनाना चाहिए। जी लास्ट क्वेश्चन जी। परवेज इलाही साहब का मुस्तकबिल जो है वो मेरा ख्याल है कि अब होने चाहिए कि वो क्यू लीग से तो अब वो बाहर हैं, तो वो अब जो है वो आज ही शाम को वो जाएं बनी गाला को वहां जाके पटा पहने। थैंक यू। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कल पुरअमन इजलास हुआ, पुरअमन तरीके से वोटिंग हुई जिसमें हमजा शहबाज अक्सरियत से कामयाब हुए हैं। उन्होंने कहा कि कल की वोटिंग में नहीं कहा जा सकता कि हमजा शहबाज धौंस से जीते हैं। इसके बावजूद पीटीआई के अरकान पिछले 3 दिन से मीडिया पर झूठ बोल रहे हैं कि हुकूमत हमारे वोट खरीद रही है। उन्होंने कहा कि कल जबरदस्ती पीटीआई के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में घुसने की कोशिश की, वहां पर ताले तोड़े गए और उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई इमरान खान झूठ बोलते हैं, कौम को गुमराह कर रहे हैं। ये टोला हर वक्त झूठ बोल